always been able to check on them and stay out of power. Let him یہ ایک جی دعا ہے کہ مولا حسین بادشاہ اچھا جی یہ جی شاہد عباس صاحب کو مولا جو ہے بیٹا عطا فرمائے, سب کہیں آمین, پھر سب مل کے کہیں آمین. اور بھی ہماری جتنی بہنیں ہیں مائیں ہیں اور جو ہے نا جتنے بھی دوست ہیں جس کے اولاد نرینہ نہیں ہے مولا سنتا سکتا, مولا سب کو اولاد نرینہ کی دولت مالا مال فرمائے, سب مل کے کہیں آمین. بابا جو بلندتا سلوا دوستوں بزرگوں بھائیوں, اصل میں ڈیوٹی ہو گئی ہے, میں نے بھی حاضری لگوانی ہے جہاں پہ مولا کی بارگاہ میں پیش کرنی ہے ڈیوٹی, آپ کی اجازت سے شروع کروں گا. مرشد اجازت ہے, حاجی صدر شاہ جی اجازت ہے, حسن شاہ صاحب جی شاہ جی آپ سے اجازت سے شروع کروں گا. اچھا یہ بتائیں پہلے جو ہے نا قصیدہ پڑھنا چاہیے یا جو ہے نا ڈائریکٹ ہی ماتم گانا شروع کر, بتائیں ڈیوٹی شروع کر. اچھا ایک میں آپ کی خدمت میں جو ہے نا قصیدہ پیش کر دیتا ہوں, ایک یا دو شعر پیش کروں گا, آپ آرام سے سکون سے بیٹھ کے سن لیں, اس کے بعد تھوڑی دیر ڈیوٹی کروں گا اور اس کے بعد جو ہے نا زنجیر سنی ہوگی وہ میں آپ کے ساتھ مل کے کروں گا. دو منٹ ذرا بیٹھ کے سن لیں. بابا دے بلند تر سلوا, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, اونچا نعرہ حیدری, حسینیت, حسینیت, یزیدیت, یزیدیت, بابا بلند تر سلوا, صلی اللہ محمد علیہ وسلم. میں آپ کی خدمت میں اصل میں قصیدہ پیش کر رہا ہوں, بابا بھائی جناب غازی عباس شہنشاہ بادشاہ کی والدہ پاک کی شان میں قصیدہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. بابا بھائی جناب غازی عباس علمدار شہنشاہ بادشاہ لجپال کی والدہ کی شان میں قصیدہ پیش کر رہا ہوں. اجازت شروع کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امل بنی تجھے کیا مرتبہ ملا ہے, امل بنی تجھے کو کیا مرتبہ Oh.
बड़ी मेहरबान, बड़ी मेहरबान। दूसरा शेर सुनिए। झूला हुसैन का जिब्रील ने कुल अजमतें हैं जिसमें तेरा वो पाक घर है, शौहर है कुल ईमान, कुल वफात सर है, शौहर है कुल ईमान, कुल वफा तुझको कैसा बेटा अता किया है, सहरा है जिसको अपना बेटा बना लिया है, उम्र बने ने तुझे दो शेर पेश कर देता हूँ कसीदे के, क्योंकि मातमदारी ज़रूरी है, तो इसके बावजूद मैं आपकी खिदमत में और जो है ना दो शेर पेश करता हूँ। नूरे किबरिया है तू, ये जो है ना शहजादा अली अकबर सरकार की शान है। मिसले मुस्तफा है तू, मिसले मुस्तफा है तू, नूरे किबरिया है तू, मिसले मुस्तफा है तू, मिसले मुस्तफा है तू। सलवात पढ़ें बार बार। अकबर के हाँ खुदा, अकबर के हाँ खुदा, और दूसरा है तू, मिसले मुस्तफा है तू, नूरे किबरिया है तू। एक और सलवार पढ़े आखिर चल पढ़ रब के संग आजान में, रब के संग आजान में गूंजती सदा है तू, मिसले मुस्तफा है तू, नूरे किबरिया या हुसैन, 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 हुसैन, या हुसैन, हुसैन शाह हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, हुसैन शाह हुसैन, हुसैन, या हुसैन, हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, हुसैन, या हुसैन, हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, हुसैन शाह हुसैन,
हुसैन वाह हुसैन हुसैन या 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 हुसैन या हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन वाह हुसैन हुसैन शाह हुसैन या हुसैन वाह हुसैन वाह हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन शाह हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन शाह हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन शाह हुसैन या हुसैन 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 या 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 हुसैन हुसैन शाह हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन शाह हुसैन या हुसैन वाह हुसैन या हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन वाह हुसैन या हुसैन शाह हुसैन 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 या हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन शाह हुसैन हुसैन वाह हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन शाह हुसैन या हुसैन या हुसैन हुसैन शाह हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन हुसैन शाह हुसैन हुसैन वाह हुसैन हुसैन शाह हुसैन हुसैन वाह हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन हुसैन शाह हुसैन वाह हुसैन या हुसैन हुसैन या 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 हुसैन हुसैन या हुसैन जो कर रहे हैं मौला हुसैन का मातम जो कर रहे मातम जो कर रहे हैं मौला हुसैन का मातम जो कर रहे हैं मौला हुसैन का सहारा को दे रहे हैं सहारा को दे रहे हैं पुरसा हुसैन का मातम जो कर रहे हुसैन का जियो मातम जो कर रहे हैं मौला हुसैन का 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 इस्लाम दीपका का उनवान बन गया तीरों के साए में वो सजदा हुसैन का सहारा को दे रहे हैं पुरसा हुसैन का मातम जो कर रहे हैं मौला हुसैन का मातम जो कर रहे हैं मौला हुसैन का मातम जो कर रहे हैं मौला हुसैन का है मातम जो कर रहे हैं मौला हुसैन का मातम
काम जो कर रहे हैं मौला हुसैन का। शब्बीर के बिना तो कुछ भी नहीं कबूल, सजदे को तुल दे कर समझा गए रसूल, अफजल नमाज से है रुतबा हुसैन का। जहरा को दे रहे हैं पुरसा हुसैन का, मातम जो कर रहे हैं मौला हुसैन का, मातम जो कर रहे हैं मौला हुसैन का, मातम जो कर रहे जो कर रहे हैं मौला हुसैन का। दिल में बसा है तेरा गम या गाजी सकाए हरम, हर दिल में बसा है तेरा गम या गाजी सकाए हरम, हर दिल में बसा सच्चाई हरम, हर
जान दिल में बसा है तेरा गम या गाजी सक्का या गम हर दिल में बसा है तेरा गम या गाजी सक्का या गम हर दिल में बसा है तेरा गम या गाजी सक्का या गम जियो हर दिल में बसा है दिल में बसा है तेरा गम या गाजी सक्का या गम हर दिल में बसा है तेरा गम या गाजी सक्का या गम आंखों को ये मंजर पाता है जब तेरा आलम लहराता है देते हैं सनों में दोनों या गाजी दिल में बसा है तेरा गम देते हैं सलामी देते हैं सलामी दोनों या गाजी सक्का या गम तुर चले आवे रनवर के नाते मैं शाम दी कैदन भाके नाने दादी न बचा के उठुर चले आवे नाते मैं शाम दी कैद ने भाके नाने दा दिल बचा के उठुर चले आवे रनवत नाते मैं शाम दी कैद ने भाके नाने दा दिल बचा के उठुर चले आवे रनवत नाते मैं शाम दी कैद ने भाके नाने दा दिल बचा के ले चलिया तेरिया यादा नो ले चलिया तेरिया यादा नो सीने दा दर्द बना के नाने दा दिल बचा के ले चलिया तेरिया यादा नो ले चलिया तेरिया यादा नो सीने दा दर्द बना के नाने दा दिल बचा के उठुर चले आवे रनवत नाते मैं शाम दी कैद ने भाके नाने दा दिल बचा के उठुर चले आवे रनवत नाते मैं शाम दी कैद ने भाके नाने दा दिल बचा के उठुर चले आवे रनवत नाते मैं शाम दी कैद ने भाके मुड़ मुड़ के रोती पुछ दे सन एक तेरी भैन हुसैन दिए सिर नंफ दा पैदल तुर दिए जदी मावा रस का नान दिए चोले विच बामा तुर दिए चोले विच बामा तुर दिए रसीना दे दाग लुका के नाने दा दिल बचा के उठुर चले आवे रनवत नाते मैं शाम दी कैद ने भाके नाने दा दिल बचा के उठुर चले आवे रनवत नाते मैं शाम दी कैद ने भाके नाने दा दिल बचा के उठुर चले आवे रनवत नाते मैं शाम दी कैद निभाके नाने दा दिल बचा के हाय विच जिंदान बरुल गए Oh, my God.
मैं शाम दी कैद निभा के नाने दा दीन बचा के उतर चले आ वे नन वत ना जियो मैं शाम दी कैद निभा के नाने दा दीन बचा के सलामत रहो उतर चले आ वे नन वत ना ते मैं शाम दी कैद निभा के नाने दा दीन बचा के शाम दी कैद निभा के नाने दा दीन बचा के तुर चलिया वीरन वतना ते मैं शाम दी कैद निभा के नाने दा दीन बचा के तुर चलिया वीरन वतना ते मैं शाम दी कैद निभा के नाने दा दीन बचा के तुर चलिया वीरन वतना ते मैं शाम दी कैद निभा के नाने दा दीन बचा के तुर चलिया वीरन वतना ते मैं शाम दी ਸਾਜਾਦਨ ਪੁੱਛਿਆ ਭੁੱਖੇ ਅੰਮਾ ਅਸ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਕਿਤਨੀ ਦੂਰਾਂ ਓ ਸਾਜਾਦਨ ਪੁੱਛਿਆ ਭੁੱਖੇ ਅੰਮਾ ਅਸ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਕਿਤਨੀ ਦੂਰਾਂ ਓ ਸਾਜਾ ਪੁੱਛਿਆ ਭੁੱਖੇ ਅੰਮਾ ਅਸ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਕਿਤਨੀ ਦੂਰਾਂ ਓ ਪੈਰਾਂ ਦੀਆਂ ਬੇਰੀਆਂ ਗਰਮ ਥਈਆਂ ਪੈਰਾਂ ਮਜਬੂਰਾ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਕਿਤਨੀ ਦੂਰਾਂ ਓ ਸੱਜਾਦ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਭੁੱਖੇ ਅੰਮਾ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਕਿਤਨੀ ਦੂਰਾਂ ਸੱਜਾਦ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਭੁੱਖੇ ਅੰਮਾ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਕਿਤਨੀ ਦੂਰਾਂ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਕਿਤਨੀ ਦੂਰਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਭੁੱਖੇ ਅੰਮਾ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਕਿਤਨੀ ਦੂਰਾਂ ਓ ਫਰਿਆਦ ਕਰੇ ਮਾਤਾ ਸਮਝੇ ਪੈਰੋਂ ਦੇ ਮਾਂ ਅਕਬਰ ਦੇ ਨਾ ਚਾ ਕੇ ਚੋਟੀਆਂ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਕਿਤਨੀ ਦੂਰਾਂ ਓ ਸੱਜਾਦ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਭੁੱਖੇ
اسی شام تو کتنی دور او سجاد نے پوچھے پھوپھی اما اسی شام تو کتنی دور سجاد نے پوچھے پھوپھی اما اسی شام تو کتنی دور او سجاد نے پوچھے پھوپھی اما اسی شام تو کتنی دور او سجاد نے پوچھے پھوپھی اما شام تو کتنی دور او کربل دیاں تتیاں ریتاں تے میں ویکھے لاش ویراں دے رل بال گئے ہن ماواں دے کھل بال گئے ہم شیراں دے پیا سن دہناں اسیراں دے پیا سن دہناں اسیراں دے اینا زخماں تاں میں چوراں اسی شام تو کتنی دور او سجاد نے پوچھے پھوپھی اسی شام تو کتنی دور او سجاد نے پوچھے پھوپھی اما اسی شام تو کتنی دور سجاد نے پوچھے پھوپھی اما اسی شام تو کتنی دور میڈی کم سن بھین سکینا شالا شام آون جے راسے آمدی کم سن بھین سکینہ کو شالا شام آون جے راسے یا بھار زنجیراں دا یا آسے بھین سکینہ کو میرے سفر دیاں تکلیفاں دا احساس بھین سکینہ کو پئی رو دیا بعد غربت تے پئی رو دیا بعد غربت تے دکھی بھین دا میں مشکوراں اسی شام تو کتنی دوراں او سجاد نے پوچھے پھوپھی اما اسی شام تو کتنی دوراں سجاد نے پوچھے پھوپھی اما اسی شام تو کتنی دوراں سجاد نے پوچھے پھوپھی اما اسی شام تو کتنی دوراں او سجاد نے پوچھے پھوپھی اما اسی شام تو کتنی دور کربل والیاں سیدوں دے آئے نجف دے کول کچاوے اساں لکھا دیا گلا چھڑا دے میرا بابا اج ساڈیاں قیداں کان چھڑا لے
پردان بچا منگ آپ دعا تڑی زہرا دے منگ آپ دعا تڑی زہرا دے ہوں تے مک جاون سا بابا میں صدمے سہ تھک پیا میں کو اپنے کول بھلا بابا میں صدمے سہ تھک پیا بلا میں صدمے سہ تھک پیا میں کو اپنے کول بلا بابا میں صدمے سہ تھک پیا میں کو اپنے کول بلا بابا میڈیسین بطول بعد نبی امت نے خوب ستایا میڈیسین بطول بعد نبی امت نے خوب ستایا ہائے ماں محسن دی زندگی
से रोंदी ते मनोन गया हसदा बाबा मंग आप दुआ तड़ी जाहरा दे हुण ते मुख जावण सा बाबा सद में सह सह थक पईया रखो अपने कोल बुला बाबा मैं सद में सह सह थक पईया रखो अपने कोल बुला बाबा अपने कोल बुला बाबा मैं सद में सह सह थक पईया मैं कु अपने कोल बुला बाबा मैं सद में सह सह थक पईया मैं कु अपने कोल बुला बाबा सके फाबाद नबी हक खा गए जाहरा दा बाबा मंग आप दुआ तड़ी जाहरा दे हुनते मुख जावण सा बाबा सद में सह सह थक पईया मैं कु अपने कोल बुला बाबा मैं सद में सह सह थक पईया मैं कु अपने कोल बुला अपने कोल बुला मखदुमा दा उठ उठ के करे बाबा इस तक बारे ए प्यू दे बाद हक घिरन की दे तुर गई दरबार वचाले चुप करके तुर गई घर के पास चुप करके तुर गई आए चुप करके तुर गई आ घर के तुर गई वो चुप करके चुप करके चुप करके टूट गई सैनद दे टुकड़े नाल मैडे सलमान रिया चुनदा बाबा मंग आप दुआ तड़ी जाहरा दे हुण ते मुख जावण सा बाबा सद में सह सह थक पईया मैं कु अपने कोल बुला बाबा मैं सद में सह सह थक पईया मैं कु अपने कोल बुला बाबा मैं सद में सह सह थक पईया मैं कु अपने कोल बुला बाबा मैं सद में सह सह थक पईया मैं कु अपने कोल बुला बाबा मैं सद में सह सह थक पईया मैं कु अपने कोल बुला बाबा दश्त में गूंज रही थी अली अकबर की अजान दश्त में थी अली अकबर की अजान दश्त में गूंज रही थी अली अकबर की अजान दश्त में गूंज रही थी
علی اکبر کی اذان لشکر شام نہ سمجھنا رسالت کی زبان دشت میں گونج رہی تھی علی اکبر کی اذان دشت میں گونج رہی تھی علی اکبر سلامت رہو شاداب آدمی مسافر شام ہائے دشت میں گونج رہی تھی علی اکبر کی اذان انقلاب آئے کئی رنگ جہاں نے بدلا انقلاب آئے کئی رنگ جہاں نے بدلا ماتم شاہ میں گونج رہی تھی علی اکبر کی اذان لشکر شام نہ سمجھنا رسالت کی زبان دشت میں گونج رہی تھی علی اکبر کی اذان دشت میں گونج رہی تھی علی اکبر دشت میں گونج رہی تھی علی اکبر سلامت رہو شاداب آدمی سلامت رہو دشت میں گونج رہی تھی علی اکبر کی اذان دشت میں گونج رہی تھی علی اکبر کی اذان دشت میں گونج رہی تھی علی اکبر کی اذان پہ تیرے جیتی رہے سورا اکبر ایک وعدے پہ تیرے جیتی رہے سورا اکبر ورنہ بیمار کہاں ہجر کارار کہاں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ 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 اکبر یا حسین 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 حسین
حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین حسین माफी को जगा दे हुसैन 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 حسلام آخری ساڈا سیدا الوداع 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 سیدا الوداع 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 سیدا حسلام آخری ساڈا سیدا چکی پیس کے دارن پال دیتے چکی پیس ہائے حسن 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 سلام آخری ساڈا سیدا سلام آخری ساڈا سیدا سلام آخری ساڈا سیدا سلام آخری ساڈا سیدا حسین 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 ہو تلا مغری ساڈا سیدا ہو تلا
ਅਲਵਿਦਾ ਸੈਯਦਾ ਹੋ ਤਲਾ ਮਗਰੀ ਸਾਡਾ ਸੈਯਦਾ ਹੋ ਤਲਾ ਮਗਰੀ ਸਾਡਾ ਸੈਯਦਾ ਹਲਕੇ ਨਾਜ਼ ਪੇ ਆਏ ਚੁਰੀ ਚੜ ਗਈ ਹਲਕੇ ਨਾਜ਼ ਪੇ ਆਏ ਚੁਰੀ ਚੜ ਗਈ ਬੋਤੇ ਦੇ ਤੇ ਜਿਸ਼ਟੀ ਕੇ ਸਾਡਾ ਸੈਯਦਾ ਹੋ ਤਲਾ ਮਗਰੀ ਸਾਡਾ ਸੈਯਦਾ ਹੋ ਤਲਾ ਤਾਡਾ ਸਯਦ ਹੋ ਚੱਕੀ ਪੀਸ ਕੇ ਧਾਰਨ ਪਾਲਾ ਜਿਸੇ ਚੱਕੀ ਪੀਸ ਕੇ ਧਾਰਨ ਪਾਲਾ ਜਿਸੇ ਸਰ ਜਿਸ ਕਾ ਨਵੇਂ ਹੁਦਾ ਸਯਦਾ ਤੇ ਪੇ ਜਿਸ ਕਾ ਜੜਾ ਸਯਦਾ ਅਲਵਿਦਾ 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 ਸਯਦਾ ਹੋ ਤਲ ਮਖਰੀ ਤਾਡਾ ਸਯਦਾ ਹੋ ਤਲ ਮਖਰੀ ਹਾਏ ਰੰਗਲੀ ਹਾਏ ਰੰਗਲੀ ਜਵਾਨੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਹਾਏ ਤਸ਼ਨਾ ਦਾਨੀ ਅਸਗਰ ਦੀ ਹਾਏ ਤਸ਼ਨਾ ਦਾਨੀ ਅਸਗਰ ਦੀ ਹਜਰੀ ਬਨ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਤਬਾ ਸੈਯਦਾ ਅਲਵਿਦਾ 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 ਸੈਯਦਾ ਹੋ ਸਲਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਡਾ ਸੈਯਦਾ ਹੋ ਸਲਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਡਾ ਸੈਯਦਾ ਹੁਸੈਨ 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 ਨਾਰਾਏ ਭਾਈ ਫੁਰਸਾ ਹੋ ਗਿਆ ਵਸੀਮ ਭਾਈ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਬਾਵਾਲੇ ਬੁਲੰਦਾ ਸਲਵਾ اور دوسرے تمام ماتمیوں سے گزارش ہے کہ وہ یہاں آ جائیں دعا کے لیے تنظیم غلامان معصومین اور دوسرے تمام ماتمیوں سے گزارش ہے کہ دعا کے لیے آ جائیں اجتماعی دعا مانگی جائے گی وسیم بھائی زیارت اور پھر Thank you.
متوجہ زیارت السلام علیکم।